बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। तो आज का व्लॉग मेरा इस्लाम रिलेटेड है। आज के व्लॉग में मैं एक अजीम शान वाक़या बताऊंगा, शब मेराज, जिसमें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात में मेराज की थी और उन्होंने सातों आसमानों की सैर की थी और हम पर नमाज़ें फ़र्ज हुई थी, रोज़े फ़र्ज हुए थे। वो सारा वाक़या आज के इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा, जिसमें हमारे अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज की दावत दी थी। तो चलो चलते हैं, तो चले शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा सवाल, शब का मतलब। शब का मतलब रात और मेराज का मतलब है बुलंदी पर जाना, यानी रात के अंधेरे में बुलंदी पर जाना। तकरीबन 1400 साल पहले की बात है। 27 रजब को हमारे प्यारे नबी को अल्लाह ताला ने मेराज की दावत दी। ये वाक़या मक्का मुकरमा से हुआ जब नबी अपनी पुप्पो उम्मे हानिया के घर तशरीफ़ फरमा हुए थे। ये रात बहुत मुश्किल दौर थी क्योंकि तब हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ, अबू तालिब का भी इंतकाल हुआ था। इस रात अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कहा कि उन्हें दावत दी जाए, कि मैंने उन्हें मेराज की दावत दी है। तो उन्होंने सबसे पहले क्या कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीने मुबारक से दिल को निकाला, उसको आबे ज़मज़म से धो दिया ताकि उनके दिल को हिम्मत हो और वो नूर से भर दिया जाए ताकि वो हर चीज़ को देख सके, बर्दाश्त कर सके। उसके बाद वहाँ पर उनके लिए सवारी भेजी गई। उस सवारी का नाम था बुर्राक, जो गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था। ये बहुत ही तेज़ तरीन जानवर था। बुर्राक बहुत तेज़ चलता था। इसको हम आम तौर पर कहते थे स्पीड ऑफ लाइट की तरह सफ़र करता था, बिजली से भी तेज़ चलता था। इनका जो सफ़र था ना, वो मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक लेकर जाना था। वहाँ तमाम अम्बिया इकट्ठे थे और नबी ने सबकी इमामत फरमाई, जो इस बात की निशानी है कि आप सब अम्बिया के सरदार हैं। फिर उसके बाद मेराज का सिलसिला शुरू हुआ, जिसमें सबसे पहले आपने आसमानों का सफ़र किया। आप सबसे पहले आसमान पर गए, जिसमें आपकी मुलाकात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई, जो रूह पर खुशी, बुरा लोगों पर गम का काम करते थे। दूसरे पर हज़रत ईसा और हज़रत याह्या। तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ, जिन्होंने दुनिया में खूबसूरती दी। फिर उसके बाद चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस, पाँचवें पर हज़रत हारून, छठे पर हज़रत मूसा, सातवें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उसके बाद आप फिर गए सिदरतुल मुंतहा पर। सिदरतुल मुंतहा एक ऐसी जगह है जहाँ पर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई भी नहीं जा सकता, जहाँ हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी रुक गए थे और कहा इससे आगे मैं भी नहीं जा सकता। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिदरतुल मुंतहा तक गए। कहते हैं सिदरतुल मुंतहा का जो एक पत्ता है ना, हाथी के कान बराबर होता है, जहां अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आपकी उम्मत को मैं 50 नमाजें फ़र्ज करता हूँ। उसके बाद वो वापस आ रहे थे। जब वो सिदरतुल मुंतहा से वापस आ रहे थे ना, तब क्या हुआ कि ना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनके पास गए। उन्होंने कहा कि आपकी उम्मत ये 50 नमाजें और नहीं पढ़ सकती। वो दोबारा गए, उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि मेरे उम्मत। उन्होंने फिर 45 ऐसे करते करते बार बार जाते, बार बार आते। इस तरह जब उन पर 5 नमाजें फ़र्ज की गई ना, तो ये कहा कि जो बंदा ये 5 वक्त की नमाजें और 1 माह के रोज़े रखेगा ना, उसको 50 नमाजों का और पूरे साल के रोज़ों को सवाब दिया जाएगा। इसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात का सफ़र तय करके सुबह जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए, उन्होंने लोगों में ये वाक़या सुनाया ना, तब काफिर मुनाफिक अबू जहल, इन्होंने मजाक कर, उन्होंने कहा कि ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन जब कईयों को यकीन हुआ, उन्होंने उनसे
وہی واقعہ دوبارہ سنا جن میں نشانیاں ثابت ہوئی اور انہوں نے یہ ثابت کی یہ کہانی نہیں حقیقت ہے۔ جب کافر کو یقین نہ ہو تو وہ گئے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پاس۔ انہوں نے کہا کہ آپ کا دوست کیا کہتا ہے کہ انہوں نے رات کے اندھیرے میں معراج پہ گیا ہے، ساتوں آسمان کی سیر کی، سدرۃ المنتہا پہ گیا ہے۔ تو اس پر حضرت ابوبکر صدیق نے کہا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کی ہے تو یہ بالکل ہی سچ ہے۔ اس لیے حضرت ابوبکر صدیق کو صدیق کا لقب بھی دیا گیا۔ مطلب شب معراج ہمیں یہ سکھاتی ہے، ہمیں اپنے کتنی مشکل کے ساتھ ہم پر نماز فرض کی گئی، رمضان کے روزے فرض کیے گئے، تو ہمیں چاہیے ہم نماز بھی ادا کریں، روزے رکھیں، اللہ کی عبادت کریں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کریں۔ اس کے بعد معراج کے واقعے جو صحیح بخاری میں یہ کہا گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں مسجد حرم سے مسجد اقصی تک گیا، وہاں جا کے میں نے آسمانوں کی سیر کی۔ اس کو قرآن مجید میں بھی بیان کیا گیا ہے حدیث کی روشنی میں، اور یہ بھی کہا کہ نماز کا تحفہ بھی ملا گیا ہے۔ سب سے بڑا سوال شب معراج پر کیا کرنا چاہیے؟ شب معراج پر کچھ لوگ پیسے ضائع کرتے ہیں، پٹاخے چلاتے ہیں، جو کہ فضول خرچی ہے، جو کہ شیطان کا باعث قرار دیا گیا۔ انہوں نے کہا اگر ثابت کرنا ہے کہ وہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی ہیں تو انہیں چاہیے نماز پڑھیں، کسی کو تکلیف نہ دیں۔ مطلب مسلمان بزرگ کو بھی ماں جیسا مرد ان سب پر نماز فرض ہے، نماز کسی کو معاف نہیں کی گئی۔ یہ بتایا گیا ہے قرآن مجید میں، یعنی فضول خرچی نہ کرنا ہی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ آخر میں چھوٹا سا پیغام ہے کہ شب معراج کا اصل مطلب ہے کہ ہم اپنی نمازوں کو یاد کریں، نبی کی عظمت کریں، اللہ تعالیٰ سے قریبی کا رستہ بھی نماز ہے۔ یہ ہے واقع معراج۔ اور اگر ہم سوچیں نا کہ یہ سفر کا، تو خود سوچیں ایک رات میں سفر کر کے مسجد گئے، پھر اس کے بعد ساتوں آسمانوں کی سیر کی، سدرۃ المنتہا پر گئے، کس لیے؟ ہم امت کے لیے۔ اور ہم کیا کرتے ہیں؟ چند پیسوں کے لیے کبھی کسی کو ذلیل کرتے ہیں، چند پیسے کے لیے نماز نہیں پڑھتے، روزہ توڑ دیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس لیے یہ سب کچھ؟ صرف ہمارے لیے، تاکہ ہم گناہوں سے بچیں۔ اور ہمارا پیارا اللہ تعالیٰ کتنے عظیم شان ہے کہ ہمارے لیے کتنی بخشش کا وسیلہ بنایا ہے۔ کبھی ہمیں شب معراج دیتا ہے، کبھی شب برات، کبھی لیلۃ القدر کی رات، تو کبھی رمضان شریف، اتنے وسیلے دیتا ہے ہمیں گناہ معاف کرنے کے، پھر بھی ہم نہ ہی معاف کرتے، پھر بھی ہم گناہ کرتے رہتے ہیں۔ تو ہماری اللہ سے یہی دعا ہے، اللہ ہمیں ہدایت دے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے مطابق چلنے کے توفیق دے۔ مطلب امت کے لیے تو بہت تحفے بیچ کر گئے ہیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے مطابق چلنے کی توفیق دے، اور ہمیں 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ویورز، آپ کو آج کا اسلامک ولاگ کیسا لگا؟ میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی میں آپ کو شب معراج کا پورا واقعہ اس شارٹ ویڈیو میں بتا سکوں۔ میں نے اپنی طرف سے کوشش بھی کی، اور مجھے پوری امید ہے آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی، اور میں آپ کو جو سبق دینا چاہتا تھا نا، جو سبق میں دینا چاہتا تھا، امید ہے آپ کو وہ سبق بھی ملا ہوگا۔ اگر کسی چیز کی آپ کو نہیں سمجھ آئی یا کنفیوژن ہے شب معراج کے بارے میں، تو آپ مجھ سے کومنٹ میں لازمی بتا سکتے ہیں، اور بتائیں گے کہ آج کا آپ کا ولاگ کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں پھر اگلے اسلامک ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔